अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कभी आपने ये सोचा है कि हम नमाज पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, दुआएं भी करते हैं, मगर फिर भी दिल में सुकून क्यों नहीं उतरता? कभी कभी ऐसा लगता है जैसे अल्लाह हमसे नाराज़ है या हम उसके करीब होने के बजाय दूर जा रहे हैं। मगर सवाल यह है कि आखिर ऐसा क्यों होता है? असल बात यह है कि इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे काम होते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता उसको अल्लाह से दूर कर देते हैं। और सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि इंसान को खुद एहसास भी नहीं होता। वो समझता है सब ठीक है, मगर हकीकत यह है कि दिल की रोशनी बुझ रही होती है। प्यारे दोस्तों, आइएगा आज हम इन्हीं बातों पर गौर करते हैं ताकि हमें समझ आए कि कहीं हम भी तो उन रास्तों पर नहीं चल रहे जो अल्लाह से दूरी का सबब बनते हैं। आइएगा, नंबर 1, पहली निशानी, गफलत में ज़िंदगी गुजारना। इंसान के पास वक्त है, मौका है, लेकिन वो सब कुछ दुनियावी चीज़ों में लगा देता है, घंटों मोबाइल पर, फिजूल बातों पर, लेकिन कुरान खोलने का या अल्लाह को याद करने का वक्त नहीं निकालता। यही गफलत आहिस्ता आहिस्ता दिल को सख्त कर देती है और इंसान को एहसास ही नहीं होता कि वो अल्लाह से कितना दूर जा चुका है। आइएगा, नंबर 2, दूसरी निशानी, छोटे गुनाहों को मामूली समझना। हम में से अक्सर लोग ये सोचते हैं कि झूठ का एक लफ्ज़ बोल देना, किसी का दिल थोड़ा सा दुखा देना या निगाह का गलत इस्तेमाल करना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन यही छोटे गुनाह जमा होते होते इंसान को अल्लाह से दूर कर देते हैं। याद रखें, छोटी छोटी चिंगारियां मिलकर बड़ा तूफान पैदा कर देती हैं। प्यारे दोस्तों, नंबर 3, तीसरी निशानी, ज़बान का गलत इस्तेमाल। अल्लाह ने हमें ज़बान दी है ज़िक्र के लिए, दुआ के लिए, लोगों को खुश करने के लिए, मगर जब यही ज़बान झूठ, गीबत, चुगली और दिल आज़ारी में इस्तेमाल होने लगती है तो दिल की रोशनी बुझ जाती है। इंसान समझता है ये सिर्फ अल्फाज हैं, लेकिन हकीकत में ये अल्फाज उसके और अल्लाह के बीच पर्दा बन जाते हैं। प्यारे दोस्तों, ये 3 बड़ी निशानियां हैं कि इंसान अल्लाह से दूर हो रहा है और उसे खुद एहसास भी नहीं होता। अगर दिल में बार बार ये सवाल उठे कि सुकून क्यों नहीं आता, इबादत में लज्जत क्यों नहीं मिलती, दुआ कबूल क्यों नहीं होती, तो रुककर सोचना होगा कि कहीं हम इन्हीं गलत रास्तों पर तो नहीं। याद रखें, अल्लाह ताला कभी बंदे से खुद दूर नहीं होता, बल्कि बंदा अपने अमाल से अल्लाह को छोड़ देता है। लेकिन खुशखबरी यह है कि अल्लाह की रहमत बेहद वसी है। अगर आज हम पलट आएँ, इस्तगफार करें और अपनी ज़ुबान, दिल और वक्त को अल्लाह के करीब करने में लगाएं, तो अल्लाह हमें दोबारा अपनी रहमत में लपेट लेगा। तो प्यारे दोस्तों, आइए अहद करें कि हम गफलत नहीं करेंगे, छोटे गुनाहों को मामूली नहीं समझेंगे और अपनी ज़बान को अल्लाह की याद में मशगूल रखेंगे, क्योंकि असल सुकून सिर्फ अल्लाह के करीब होने में है। प्यारे दोस्तों, हकीकत यह है कि और भी कई ऐसी छुपी हुई निशानियां हैं जिनकी वजह से इंसान का दिल सख्त हो जाता है और अल्लाह की याद से दूरी बढ़ती जाती है। प्यारे दोस्तों, आइए आज हम उन पर गौर करें। निशानी नंबर 4, रियाकारी और दिखावा। बहुत से लोग नेकी के काम भी करते हैं, मगर उनका मकसद अल्लाह की रज़ा नहीं होता, बल्कि लोगों की तारीफ़ लेना होता है। नमाज पढ़ते हैं लेकिन चाहते हैं कि लोग देखें, सदका करते हैं लेकिन इंतज़ार रहता है कि कोई सराह ले। प्यारे दोस्तों, जब नेकी अल्लाह के लिए ना हो तो वो नेकी नहीं रहती, बल्कि वो अमल इंसान के लिए अल्लाह की कुर्बत के बजाय अल्लाह से दूरी का सबब बन जाता है। कुरान में फरमाया गया है कि जो अमल सिर्फ दुनियावी दिखावे के लिए होता है, उसके लिए आखिरत में कुछ नहीं है। प्यारे दोस्तों, नंबर 5, पाँचवीं निशानी, अल्लाह के करीब होने के लिए सिर्फ इबादत काफ़ी नहीं, बल्कि बंदों के साथ हुस्न सलूक भी ज़रूरी है। बहुत से लोग नमाज रोज़े में तो पाबंदी करते हैं, मगर माँ बाप को नाराज़ रखते हैं, बीवी बच्चों का हक अदा नहीं करते, पड़ोसी का ख्याल नहीं रखते या कारोबार में धोखा देते हैं। ये सब वो काम है जो आहिस्ता आहिस्ता इंसान को अल्लाह से दूर कर देते हैं, क्योंकि अल्लाह फरमाता है, मैं अपने बंदों का हक उस वक्त माफ़ करता हूँ जब वो मुझसे मांगे।
لیکن بندوں کے حق معاف نہیں ہوتے جب تک وہ خود معاف نہ کرے۔ پیارے دوستوں، نشانی نمبر 6، حرام روزی اور دل کی بے برکتی۔ انسان اگر حلال روزی چھوڑ کر حرام کی طرف جاتا ہے تو وہ چاہے کتنی عبادت کرے اس کا دل سکون نہیں پاتا۔ ایک نوالا حرام کا انسان کے دل کو ایسا اندھیرا دیتا ہے جو کئی نیکیوں سے بھی دور نہیں ہوتا۔ پیارے دوستو، اس لیے بزرگان دین فرمایا کرتے تھے کہ حرام کا اثر عبادت کو برباد کر دیتا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوں اور عبادت میں لطف آئے تو اپنی کمائی کو پاکیزہ رکھنا ہوگا۔ پیارے دوستو، نشانی نمبر 7، وقت کو ضائع کرنا۔ بھائیو، وقت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن جب انسان وقت کو فضول باتوں، کھیل تماشوں اور دنیا کی رنگینیوں میں برباد کرتا ہے، یہی ذریعہ اسے اللہ سے دور کر دیتا ہے۔ یاد رکھیے، قیامت کے دن سب سے پہلے وقت کے بارے میں سوال ہوگا کہ کہاں گزارا۔ جو وقت ہم قرآن، ذکر اور اچھے کاموں میں لگا سکتے تھے، اگر وہ وقت ضائع ہو جائے تو یہی ہماری سب سے بڑی محرومی ہے۔ یہ 4 بڑی نشانیاں، نمبر 1، ریاکاری، حرام روزی اور وقت کا ضائع، وہ راستے ہیں جو بظاہر چھوٹے نظر آتے ہیں مگر حقیقت میں انسان اور اللہ کے درمیان فاصلے بڑھا دیتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اعمال پر نظر ڈالیں، نیت کو صاف کریں، بندوں کے حق ادا کریں، اپنی روزی کو پاک رکھیں اور اپنے وقت کو قیمتی بنائیں، کیونکہ سکون اور برکت تبھی آئے گی جب ہمارا دل اللہ کے قریب ہوگا۔ پیارے دوستو، آئیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں ہر اس کام سے بچا جس سے تو ناراض ہوتا ہے، اور ہمیں ان راستوں پر چلا دے جو تیری رضا اور قربت کا ذریعہ بنتے ہیں۔ آمین۔ پیارے دوستو، اب ہم یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ اگر واقعی ہم اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہوگا۔ یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالی ہم سے کبھی دور نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ بندے کے قریب ہے، بلکہ قرآن میں فرمایا، میں اپنے بندے قریب ہوں۔ دوری ہمیشہ ہماری طرف سے ہوتی ہے، ہماری غفلت اور کمزوری کی وجہ سے، لیکن خوشخبری یہ ہے کہ جیسے ہی بندہ اللہ کی طرف پلٹتا ہے، اللہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ پیارے دوستو، قرب الہی کے راستے، ایک توبہ اور استغفار۔ سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ ہم اپنی کوتاہیوں کو پہچانیں اور سچے دل سے اللہ سے معافی مانگیں۔ استغفار دل کو نرم کر دیتا ہے اور انسان کے اور اللہ کے درمیان کھڑا ہر پردہ ہٹا دیتا ہے۔ 2، ذکر اور قرآن سے تعلق۔ دل کی روشنی صرف اللہ کے ذکر سے بڑھتی ہے۔ قرآن دل کا سکون ہے اور ذکر دل کی غذا ہے۔ جو شخص روزانہ کچھ وقت اللہ کو یاد کرنے اور قرآن پڑھنے میں لگاتا ہے، وہ اللہ سے قریب ہوتا چلا جاتا ہے۔ 3، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو تو ہمیں بندوں کے ساتھ انصاف کرنا ہوگا۔ اپنی والدین کی خدمت، بیوی بچوں کے حق کا، رشتہ داروں اور پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک، یہ سب اللہ کی قربت کے دروازے ہیں۔ پیارے دوستوں، نمبر 4، دل کی صفائی۔ اللہ کے قریب ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے دل کو نفرت، حسد اور کینہ سے پاک کریں، کیونکہ گندے دل میں اللہ کی محبت نہیں اترتی۔ جو دوسروں کے لیے خیر چاہتا ہے، اللہ اس کے دل کو اپنی رحمت سے بھر دیتا ہے۔ امید کا پیغام۔ میرے پیارے عزیزو، کبھی مایوس نہ ہو۔ شیطان ہمیں یہی کہتا ہے کہ اب تم اللہ سے بہت دور ہو گئے ہو، اب واپسی ممکن نہیں، لیکن یہ جھوٹ ہے۔ اللہ کی رحمت ہر وقت ہمارے لیے کھلی ہے۔ اگر ہم آج سجدے میں گر جائیں اور کہہ دیں، اے اللہ، میں تیرے پاس لوٹ آیا ہوں، تو اللہ ہمیں اپنے قریب کر دیتا ہے۔ زندگی کا اصل سکون، اصل خوشی اور اصل کامیابی صرف اللہ کے قرب میں ہے۔ جو اللہ کے قریب ہے وہ ہر حال میں مطمئن ہے، اور جو اللہ سے دور ہے وہ سب کچھ پا کر بھی خالی ہے۔ اے اللہ، ہمیں ان تمام کاموں سے بچا جو ہمیں تجھ سے دور کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد کر دے، ہماری زبان کو اپنے ذکر میں مشغول کر دے، ہمارے اعمال کو اخلاص عطا کر دے اور ہمیں اپنی رحمت کے قریب کر لے۔ اے اللہ، ہماری زندگی کا ہر لمحہ تیری رضا میں گزرے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ پیارے دوستو،
वीडियो अच्छे लगे तो आगे दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।